जी अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद शहबाज अपने वीकली वीडियो लाभ के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मेरी आप दोस्तों से दरख्वास्त है कि जिन दोस्तों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों में शेयर करें। तो पिछले चंद दिनों से पाकिस्तानी इकॉनमी के बारे में, ख़ासकर कोरोना जो है उसके बारे में अच्छी खबरें जो हमें देखने को मिल रही हैं कि पाकिस्तान में कोरोना के मरीज़ों की तादाद में खासी हद तक कमी आ रही है और रिकवरी रेट जो हमारा वो बढ़ रहा है। इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान कोरोना जैसी वबा को मात देने जा रहा है। आल तो दुनिया के अंदर जितने तरक्की याफ्ता तरक्की ममालिक हैं पाकिस्तान के अलावा, वो भी कोशिश कर रहे हैं कि हम कोरोना से निपट सकें और मुख्तलिफ किस्म की पॉलिसी जो है अपने कंट्रीज़ के अंदर इम्प्लीमेंट की है लॉकडाउन की फॉर्म में। और गो कि पाकिस्तान ने भी उस मामले में स्मार्ट लॉकडाउन जो है, जैसे हमने कहा था, हम पूरी दुनिया से मुख्तलिफ किस्म की स्ट्रैटेजी अपनाएंगे और हमने अपनाई भी। और उसके अब देखें कुछ असरात जो हमें मिले हैं कोरोना के मरीज़ों की तादाद की कमी की फॉर्म में। और इसमें मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट की वो सारी पॉलिसीज़, वो SOP जो गवर्नमेंट ने इम्प्लीमेंट करवाए और कुछ हमने खुद अडाप्ट किए, और हम ये समझते हैं या आप ये समझते हैं कोरोना जो उसकी वो वबा पाकिस्तान से ख़त्म हो गई है, और ऐसा नहीं है क्योंकि अभी चीज़ें चलेंगी इसी तरह। और मेरी कल स्पेन एक प्रोफेसर से बात हो रही तो वो कहता है कि हमारे यहाँ कोरोना के मरीज़ों की तादाद में एकदम से फिर इजाफा होना शुरू हो गया और हो सकते हैं आने वाले दिनों में स्पेन जो उसमें दोबारा लॉकडाउन लगा दिया जाए। तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के हम तो वैसे गरीब लोग हैं और हम दोबारा इस तरह का लॉकडाउन जो है, चाहे वो स्मार्ट लॉकडाउन ही क्यों ना हो, हम उसका मुतहम्मल नहीं हो सकते और उसका बोझ हम बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। तो इसलिए मेरी आप दोस्तों से दरख्वास्त है कि मास्क का और सैनिटाइज़र का इस्तेमाल जो बाकायदगी से करें ताकि आप अपने और अपने अहल खाना को कोरोना जैसी वबा से महफूज कर सकें। अगर हम थोड़ा सा कोरोना का जो से अभी तक नुकसान का खदशा हुआ तो उसके बारे में मैं आपको बताता चलूँ कि एशियन डेवलपमेंट बैंक की पिछले वीक एक रिपोर्ट पब्लिश हुई थी जिसके अंदर उन्होंने कहा है कि 5,800 अरब डॉलर जो है वो नुकसान होने का खदशा है। और इस नुकसान में 30% जो हिस्सा है वो एशिया का है, मतलब कि 5,800 अरब डॉलर में का 30% जो नुकसान है वो एशिया के अंदर हो रहा है। और अगर ये कोरोना इसी तरह चलता रहा नेक्स्ट 6 मंथ तक तो मेरा ख्याल है कि ये नुकसान जो है एशियन डेवलपमेंट रिपोर्ट के मुताबिक बढ़कर 8,800 अरब हो जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि हमें उस नुकसान से बचने के लिए गवर्नमेंट की जो तरतीब शुदा SOPs हैं उसके ऊपर हमें अमल दरामद करने की ज़रूरत है ताकि हम अपनी इकानमी के अंदर फिज़िकली जो है वो तावन करके अब इकनॉमिक एक्टिविटी का हिस्सा बन सकें। इसके बारे में जो थोड़ा सा कहा जाता है कि आलमी सतह तक ये बात हो चुकी है कि देखें इससे जो एटलीस्ट ग्रोथ है वो तकरीबन बताया जा रहा है कि वर्ल्ड लेवल पे 9.7% जो मुआशी तरक्की है वो भी मुतासर होने का खदशा है। और उसके बाद सिर्फ एशिया की अगर हम बात करें कि पाकिस्तान जनूबी एशिया का बड़ा अहम रुकन है, आल्दो एशिया का भी बड़ा अहम रुकन है, तो हमें जो कि एशियन रीजन जो उसके बारे में ज़्यादा कंसर्न होगा, आल्दो कि हमें पूरे वर्ल्ड के बारे में भी कंसर्न है क्योंकि हम ग्लोबलाइज्ड विलेज के अंदर रह रहे हैं और पाकिस्तान जो है वो डायरेक्टली इनडायरेक्टली टू ऑल कंट्रीज ऑफ द वर्ल्ड वो लिंक है। तो इसलिए अगर दुनिया में कहीं कोई किसी किस्म का इवेंट होता है तो ज़ाहिर सी पाकिस्तान को भी डायरेक्टली इनडायरेक्टली वो अफेक्ट करता है। तो अगर देखा जाए तो सिर्फ एशिया की बात की जाए तो 10 से 16 करोड़ अफराद जो है वो बेरोज़गार हो सकते हैं। और इसमें ये भी बताया गया कि हालात यही रहे 6 माह तक तो 5 करोड़ अफराद जो है मज़ीद गरीब हो जाएंगे, मतलब कि पॉवर्टी के सर्कल में वो गिर जाएंगे। तो इसलिए इस आम हालात में ज़ाहिर सी बात, इस तरह के जब हालात होते हैं तो आम आदमी जो है और आपकी इंडस्ट्री जो है उसको गवर्नमेंट की अशद ज़रूरत होती है। और पाकिस्तान ने उस मामले में मेरे ख्याल में लोगों के साथ तावन भी किया, जिसमें एक अच्छी एग्जांपल जो है गवर्नमेंट की वो कैश एहसास प्रोग्राम है। और इसके जो गवर्नमेंट के दादाशुमार है उसके मुताबिक अभी तक 1,33,96,000 पीपल जो है उनके दरमियान 162 अरब रुपया जो तकसीम किया जा चुका है। और अब इस प्रोग्राम की जो सेकंड फेज़ है वो शुरू किया गया है। तो फॉर शॉर्ट टर्म मैं कहता हूँ गवर्नमेंट यही कर सकती है और ये एक अच्छा इनिशिएटिव है गवर्नमेंट का। लेकिन लॉन्ग टर्म में हमें ये डॉक्टर सानिया निश्तर साहिबा जो इसकी डायरेक्टर हैं, जो इस पूरे प्रोग्राम को मॉनिटर कर रही हैं, देख रही हैं और डिफरेंट किस्म के आइडियाज़ जो हैं उसमें इम्प्लीमेंट किए जा रहे हैं ताकि कैश एहसास प्रोग्राम के थ्रू लोगों को मुकम्मल तौर पर फ़ायदा पहुँचाया जा सके। तो जैसे आपसे बात कर रहा था कि ये कोरोना का जो ड्यूरेशन है उसमें तो ये प्रोग्राम ठीक है, लेकिन उसके बाद सानिया निश्तर साहिबा को ये सोचना पड़ेगा कि इस प्रोग्राम को हम और इफेक्टिवली कैसे जो इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं अगर थोड़ा सा बेसिक इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की बात की जाए तो वो भी इससे मिलता जुलता प्रोग्राम है जिसमें
اس میں بھی ثانیہ نشتر صاحب نے ایک اچھا کام یہ کیا کہ وہ لوگ جو پبلک سرونٹس تھے، جو لوگ مستحق نہیں تھے، وہ بھی اس پروگرام سے فائدہ اٹھا رہے تھے، تو ان بلیک شیپس کو لسٹ آؤٹ کر کے بہت اچھا کام انہوں نے کیا ہے۔ اس میں بھی اگر دیکھا جائے تو اس میں تھوڑا سا پریکٹیکل دیکھ کے دنیا میرا نہیں خیال کس طرح کی ایگزامپل ملتی ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ اس پروگرام کو بجائے کہ لوگوں کو کیش دے کے اور آپ یہ کہیں کہ ہم نے بڑا اچھا کیا، لوگوں کو پاورٹی سے نکال دیں، میرا خیال ہے کہ لوگوں کو آپ کو ٹریننگ دیں یا ان کو لازم کر دیا جائے کہ آپ کوئی نہ کوئی اسکل جو ہے 2 مہینے میں، 4 مہینے میں یا 6 مہینے میں سیکھیں۔ اس کے بعد اگر آپ نے اسکل نہیں سیکھی تو ہمیں یہ پیسے آپ کو دینا بند کر دیں، کیونکہ اس سے میرے خیال میں جو وہ لوگ جو اس پروگرام سے مستفید ہو رہے ہیں وہ نکمے ہو رہے ہیں، اور یہ ٹو سم ایکسٹینٹ پولیٹیکل انجینئرنگ بھی اس سے ہوگی، کیونکہ ظاہر سی بات ہے جو بندہ اس بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے مستفید ہو رہا ہے، کل کو وہ جب پی پی گورنمنٹ تو انہوں نے پی پی کو ووٹ دیا، اس کے بعد جب یہ نون لیگ کی گورنمنٹ ہے تو نون لیگ کو ووٹ دیا، اب ظاہر سی بات ہے پی ٹی آئی گورنمنٹ ہے تو پی ٹی آئی گورنمنٹ جو ہے اس کو وہ ووٹ دیں گے۔ تو اسی طرح آپ دیکھیں لیپ ٹاپ جو اسکیم پروگرام تھی، وہ سی ایم پنجاب جو ہمارے فارمر شہباز شریف صاحب تھے، انہوں نے ایک اچھی انٹینشن سے شروع کیا، لیکن میں بہت سارے ایسے لوگوں کو جانتا ہوں کہ جن کو چونکہ آپ نے لیپ ٹاپ بلا تفریق جو ہے وہ تقسیم کرنا شروع کر دیا، تو وہ لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ ادھر سے لیپ ٹاپ لیا اور دوسرے دن جو ہے وہ مارکیٹ میں جا کے انہوں نے بیچ بھی دیا، تو وہ بھی ظاہر سی بات ہے پولیٹیکل انجینئرنگ کے طور پر اس کو استعمال کیا گیا۔ تو میں گورنمنٹ سے درخواست کرتا ہوں کہ اس پروگرام کو گو کہ اچھا پروگرام ہے، تو اس کو آپ آنے والے وقت میں دیکھیں کیسے ہم اس کو افیکٹولی یوٹیلائز کر سکیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ پچھلے 2 پروگرام کی طرح یہ بھی پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے استعمال ہو جائے۔ اسی طرح پچھلے 2-3 ہفتوں سے دیکھیں تو پرنٹ میڈیا، الیکٹرانک میڈیا کے اوپر جو ہے گورنمنٹ کی کارکردگی کی باتیں بھی ہو رہی ہیں، گورنمنٹ کی جو پچھلے 2 سال کی پرفارمنس ہے اس کو بھی بات کی، میں نے بھی کچھ ویڈیو لاگ جو اس کے اوپر کی ہے، لیکن اس میں دیکھا جائے تو کچھ چیزیں جو ہیں وہ میں چاہ رہا تھا کہ ڈسکس کروں آپ سے۔ جیسے انہوں نے کہا جی زراعت جو ہے اس کے اندر ہم نے کچھ پیکجز دیے ہیں، مینوفیکچرنگ سیکٹر جو ہے جس میں کنسٹرکشن سیکٹر کی بات کی جا رہی۔ کل پرائم منسٹر صاحب جب انہوں نے افتتاح کیا ہے اربن ڈیولپمنٹ ریور اربن ڈیولپمنٹ پروجیکٹ کا، جس کو کہہ رہے تھے کہ یہ جو منصوبہ ہے یہ لاہور کو بچانے کے لیے ہے، بالکل بات ٹھیک ہے۔ اس میں انہوں نے یہ بھی کہا کنسٹرکشن سیکٹر جب جس کے اندر ہم پیکج سے متعارف کروا رہے ہیں اس سیکٹر کے 40 اور سیکٹر جو ہیں یا شاید اس سے زیادہ بھی وہ آٹومیٹکلی کنٹریبیوشن جو ہے وہ اکنامک ایکٹیویٹی کے اندر ان کا آنا شروع ہو جائے گا جب وہ کنسٹرکشن سیکٹر جو اس میں بوسٹ آئے گا۔ تو میرے خیال میں یہ وہی بات جو میں نے آج سے پچھلے چند ایک ویڈیو لاگس میں کی تھی اور جسے میں نے بتایا تھا کہ خالی جب شروع میں جب میں نے اسمارٹ لاک ڈاؤن کیا تھا تو اس میں نے کہا کنسٹرکشن سیکٹر جو ہے اس کو ہم ابھی لاک نہیں کرے اس کو، کیونکہ ہماری عوام جو زیادہ مزدور طبقہ ڈیلی ویجز کی جو بات کی گئی تھا وہ لوگ جو ہے اس سے فائدہ اٹھا سکتے۔ تو میں نے یہ بات کہی تھی کہ خالی کنسٹرکشن سیکٹر جو ہے اس کو کھولنے سے ہمارا جو ڈیلی ویجز کے مزدوروں کا مسئلہ ہے وہ حل نہیں ہوگا، مجھ سے ریلیٹڈ سیکٹر جو ہیں اس کو بھی ساتھ جو ہے ہمیں اوپن کرنے کی ضرورت ہے۔ تو میرے خیال میں وہ میری اس بات کی جو ہے وہ انہوں نے کنفرمیشن کر دی ہے کہ ہمیں باقی سیکٹر جو ہیں اس کو بھی ساتھ ساتھ دیکھنا ہوگا۔ اس میں جو وہ ایک بات کر رہے ہیں کہ ہم نے قرضے واپس کیے ہیں اور ٹھیک قرضے واپس کیے ہوں گے، لیکن کل پرسوں سے جو خبریں چل رہی کہ سعودی عرب نے گورنمنٹ آف پاکستان نے 1 ارب قرضہ جو ہے وہ ان کو واپس کر دیا، لیکن ساتھ یہ بھی بتاتا چلوں کہ چائنا سے 1 ارب آپ لے کے آپ نے اسٹیٹ بینک میں فارن ریزرو کے طور پر رکھ لیا تاکہ جو پاک روپیز کے اوپر پریشر ہے ڈالر کا اس کو کم کیا جا سکے۔ آپ دیکھیں کہ پچھلے 4-5 دنوں سے روپیہ کا کبھی وہ 70 پیسے اوپر آ رہا ہے کبھی نیچے آ رہا ہے، تو وہ شاید اسی کی ایک وجہ تھی۔ اس کے بعد ہاں یہ بات بالکل ٹھیک ہے سارا کم ہوا ہے جو کرنٹ اکاؤنٹ اس کے ڈیفیسٹ کی بات کریں، لیکن اس میں یہ بھی ہے کہ برآمدات ٹھیک ہے جون سے بڑھی ہیں لیکن وہ اس رفتار سے نہیں بڑھی جس رفتار سے بڑھنا چاہیے۔ اس کی شاید ایک وجہ یہ بھی ہے کہ چونکہ اوور آل ریکوری جو ہے اوور آل ورلڈ جو آہستہ آہستہ وہ چیزیں جو وہ اس میں امپروومنٹ آ رہی ہے، تو اس میں درآمدات کم کی ہیں، تو وہ تو ظاہر سی وجہ جب آپ باہر سے خریداری بند کر دیں گے اور وہاں پیمنٹ بھی اسی طرح سے ہوگی تو ٹھیک ہے، اس کو ہم کنسیڈر کر سکتے ہیں، گورنمنٹ کی ایک کامیابی ہے، لیکن اس کامیابی کو مزید اچھا کیا جا سکتا ہے کہ آپ جو کہ ابھی خسارہ کم ہوا ہے، ابھی آپ کا جو کرنٹ اکاؤنٹ ہے وہ سرپلس میں نہیں آیا، وہ تبھی سرپلس میں آئے گا جب آپ کا ڈومیسٹک پروڈکشن بڑھے گا، اس سے آپ کا ایکسپورٹ جو ہے انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر پہنچے گا اور وہاں سے فارن ریزرو جو ہے وہ کما کے لے کے آئیں گے۔ منی لانڈرنگ کے بارے میں چونکہ FATF جو ہے اس کی تلوار ہمارے سر کے اوپر لٹک رہی ہے، سپٹمبر میں شاید اس کے اجلاس ہیں یا سپٹمبر تک انہوں نے ہمیں کچھ وہ مہلت دی تھی کہ ہم قوانین جو ہے اس کے اندر وہ کو ترمیم لے کے آئیں یا نئے قوانین متعارف کرائیں، تو وہ ایک اچھی بات ہے۔ اور منی لانڈرنگ جو وہ نہیں ہونی چاہیے، جو بھی پیسہ ہے وہ تھرو پراپر چینل ہی آنا چاہیے تاکہ گورنمنٹ آف پاکستان جو ہے اس کو پتہ چلے کہ کتنا فارن ریمیٹنس جو پاکستان کے اندر آ رہا ہے۔ ہاں گھروں کی تعمیر کے لیے جو بات انہوں نے بھی کی ہے کہ وہ وہی جو ریور اربن ڈیولپمنٹ پروجیکٹ اسی کی طرف ہی آؤں گا۔
اس میں دیکھ رہا تھا کہ جو اس میں ایک نالج سٹی بنا رہے ہیں، اس میں اسپورٹس کمپلیکس ہے، اسپورٹس سٹی ہوگا، اس میں میڈیکل جو سٹی ہے وہ بھی، تو اچھا خاصا پروجیکٹ ہے وہ. تو میری درخواست ہے گورنمنٹ آف پاکستان سے کہ نہ صرف لاہور کو بچائیں، باقی جو شہر ہے، کراچی جیسا شہر جس کے اندر بڑے بڑے مسائل ہیں آج کل دیکھیں. میں سلیوٹ پیش کرتا ہوں اپنے آرمی کو کہ جو نالوں تک کو صاف کرنے کے لیے ہم اپنی خدمات جو ہیں وہ دے رہی ہیں. تو وہ کراچی کے بارے میں اسی طرح سوچا جائے جس طرح سے اب لاہور کے بارے میں سوچیں. تو کراچی کے ساتھ بھی نیو کراچی کے نام سے یا کوئی اس طرح کا شہر آباد کرے. اور سب سے بڑی بات جو کہ شہروں کی کنیکٹیوٹی جو ہے اس کو بھی دیکھا جائے، کیونکہ یہ 700 اگر آپ دیکھا جائے تو ابن خلدون کی جو بک ہے المقدمہ، اس کے اندر اس نے اربنزم اور جو کنیکٹیوٹی آف دا سٹی اس کی اہمیت کے بارے میں بڑے اچھے طریقے سے بیان کیا. اور وہ لوگ جو گورنمنٹ کی بڑی بڑی پوسٹ کے اوپر بیٹھے ماشاء اللہ باہر سے پڑھ کے آئے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ ان کو تو ان چیزوں کے بارے میں زیادہ پتہ ہونا چاہیے. تو وہ اچھے طریقے سے گورنمنٹ جو ہے اس کو وہ ایڈوائسز دیں تاکہ گورنمنٹ جو ہے اپنے رائٹ ٹریک کے اوپر آ سکے. تو باقی شہر پنڈی آپ کا جو حد سے بڑھ رہا ہے، گجرانوالا آپ کا جو دیکھیں وہ بھی بالکل وہ کنٹرول میں نہیں ہے، فیصل آباد. تو یہ سارے شہر جو ہیں اور جو باقی پروونسز جو ان کے جو شہر ہیں اس کے اوپر بھی اسی انٹینشن کے ساتھ توجہ دی جائے تاکہ ملک کے باقی جو شہری لوگوں کے مسائل ہیں وہ ایٹ لیسٹ ان کے اوپر قابو پایا جا سکے. تو یہ چیزیں تھی جو بتایا جائے. اس میں زراعت کے بارے میں بات کی گئی ہے. اگر زراعت تو اب ظاہر سی بات ہے چاول کا سیزن ہے تو اس کی جو فصل ہے وہ تو کاشت ہو رہی ہے. اس کا تو ہمیں پتہ چلے گا جا کے دسمبر کے اندر جب اس فصل کی کٹائی ہوگی کہ آیا کوئی زراعت کے اندر جو انہوں نے پیکیجز دیے ہیں یا زراعت کے اندر جو انہوں نے مراد دی ہیں اس کا زرعی سیکٹر جو ہے اس کو کس حد تک فائدہ پہنچا ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ جو اپنی حد الوسع کوشش کر رہی ہے کہ اکانومی جو ریکوری کی طرف آئے، اور میں بھی اللہ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کی کوششوں کو جو ہے وہ کامیاب فرمائے اور عوام تک یہ جو گروتھ کے ثمرات ہیں وہ پہنچ پائیں. اور عام آدمی جو اب بالکل ڈرا ہوا ہے اور سہما ہوا بیٹھا ہے، گورنمنٹ کی طرف آنکھیں اٹھا کے دیکھ رہا ہے کہ کب کوئی اچھی خبر جو ہمیں گورنمنٹ کی طرف سے سننے کو ملے. تو وہ ظاہر سی بات ہے عام آدمی جو روزگار کے بارے میں پریشان ہے، انفلیشن کے بارے میں پریشان ہے. تو یہ دو چیزیں اگر پاکستان کے اندر حل ہو جائیں تو پھر میرا نہیں خیال کہ گورنمنٹ جو ہے اس کی پرفارمنس کو بھی بندہ کویشچن کرے گا. کیونکہ ایک وقت تک جب پاکستان انفلیشن سینسٹیو کنٹری تک، دنیا کے اندر دو طرح کے ممالک ہوتے ہیں، ایک گروتھ سینسٹیو کنٹری ہوتے ہیں، کچھ آپ کے انفلیشن سینسٹیو کنٹری ہوتے ہیں. تو پاکستان ایک حد تک جو تھا یا ایک وقت تک وہ انفلیشن سینسٹیو کنٹری تھا. گروتھ کے اوپر لوگ کمپرومائز کریں، لیکن اب ظاہر سی بات جب گروتھ ہی نہیں ہوگی تو امپلائمنٹ ہی نہیں ہوگا، تو وہ پروڈکشن نہیں ہوگی تو انفلیشن ہی بڑھے گا، آپ کا ان امپلائمنٹ بڑھے گا. تو میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان اس وقت جو ہے گروتھ سینسٹیو کنٹری بھی ہے اور انفلیشن سینسٹیو کنٹری بھی ہے. جی پچھلے ہفتے ایک خبر جو تھی اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے گورنر صاحب کی طرف سے جو پبلش ہوئی تھی مختلف خبرات کے اندر، انہوں نے اپنی رپورٹ پیش کی تھی جس میں یہ کہا گیا کہ غیر تربیت یافتہ افرادی قوت معاشی ترقی کی راہ میں رکاوٹ ہے. تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، یہ بات کا ہمیں پتہ ہے کیونکہ آپ لوگ تو باہر سے پڑھ گئے. ہم آپ سے توقع کرتے ہیں کہ ہمیں ان پرابلمس کے سلوشن دیں. پرابلم اجاگر کرنا تو بڑا مسئلہ نہیں ہے، پرابلم کا سلوشن دینا جو وہ سب سے بڑی بات ہے. اور آپ دیکھیں کہ آپ لوگوں کو قرضے دے رہے ہیں، گاڑیوں کی لیز، گاڑیوں کے اوپر قرضے دے رہے ہیں، گھروں کے اوپر قرضے دے رہے ہیں آپ مطلب تو سوسائٹی جو ہے اس کو آپ کنزمپشن کی طرف دھکیلتے جا رہے ہیں. تو کیا آپ ان قرضوں کو پروڈکشن سائڈ جو ہے اس کی طرف آپ متوجہ کروا سکتے ہیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں پاکستان میں سڑکیں ٹوٹنے میں گاڑیوں کا بہت بڑا ہاتھ ہے کہ جو آپ پاکستان میں دیکھیں ہر دوسرے بندے کے پاس گاڑی، اور خالی ایک گاڑی نہیں ہے بلکہ دو تین گاڑیاں جو لوگ رکھ رہے ہیں وہ اسٹیٹس کو کے چکر میں. لیکن کوئی بندہ یہ نہیں سوچا. تو اس میں بینکس کو ہم اسٹیٹ بینک آف پاکستان جو ڈائریکٹ بھی کر سکتا ہے. اور ہاں جہاں تک رہی بات غیر تربیت یافتہ، یہ دیکھیں ہمیں جو پاکستان کے اندر ان ایجوکیٹڈ پاپولیشن جو ہے وہ اس کا بھی پورشن ہے، اور ظاہر سی بات جو ایجوکیٹڈ پاپولیشن اس کا بھی پورشن ہے. گورنمنٹ کا یا جو پالیسی میکر ہوتے ہیں ان کا کام یہ ہوتا ہے کہ جو اویلیبل ریسورسز ہیں اس کو ہم نے کیسے استعمال کرنا ہے. تو مطلب کہ ہم اب سارے لوگوں کو پڑھا بھی نہیں سکتے، سارے لوگوں کو ہم اسکل سکھا بھی نہیں سکتے. تو ہمیں انہی ریسورسز کے ساتھ اپنی اکانومی کے اندر کنٹریبیوٹ کروانا ہے. جیسے کہ میں تھوڑی سی ایگزامپل اگر آپ کو دوں کہ تقریباً ہم 70-80 لوگوں کا میرا گروپ ہے ریسرچ کا. تو اس میں اب سارے لوگ امپیریکل انالیسس بھی نہیں کر سکتے، سارے لوگ جو لٹریچر ریویو بھی نہیں لکھ سکتے، سارے لوگ انٹروڈکشن بھی نہیں لکھ سکتے. تو میں چونکہ اس ٹیم کو اس طرح سے مانیٹر کرتا ہوں کہ جو بندہ جس کام میں اسکل ہے میں اس کو وہی کام دے دیتا ہوں. اگر کوئی آدمی امپیریکل انالیسس میں اچھا ہے تو ٹھیک ہے جی، ہم اسے امپیریکل انالیسس جو ہے اس کا کنٹریبیوشن لے لیتے ہیں. ریسرچ کے اندر جو بندہ رزلٹ انٹرپریٹیشن میں اچھا ہے تو ہم اسے رزلٹ انٹرپریٹیشن جو ہے وہ کام لے لیتے ہیں. کوئی آدمی یا کوئی ریسرچر جو ہے میرا وہ لٹریچر ریویو لکھنے میں اچھا ہے تو ہم اسے لٹریچر ریویو جو ہے وہ کنٹریبیوشن لیتے ہیں. اس طرح سے یہ ہوتی ہے آپ کی ٹیم، اور اس طرح سے ٹیم ورک آپ کا جو کام کرتا ہے. تو آپ چونکہ
माशाल्लाह अच्छे पढ़े लिखे बाहर की यूनिवर्सिटी से पढ़े लिखे लोग, बाहर के एक्सपीरियंसेस हैं आपके, तो हम मेरे ख्याल में आपसे ज़्यादा तवक्कुआत रखते हैं और हम आपसे ज़्यादा अच्छे रिजल्ट जो हैं उसकी उम्मीद कर सकते हैं। उसमें आप देखें जैसे पाकिस्तान नौजवान प्रोग्राम है, उसको मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट को चाहिए कि ठीक है कर्जे दिए जा रहे हैं सस्ते इंटरेस्ट के ऊपर, उसमें अगर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जो ये कंडीशन लाजमी करते हैं कि हम कर्जा जो है वो स्किल लेबर जो है या जो स्किल के साथ कंडीशन करते हैं कि जिसने कोई डिप्लोमा किया हुआ है, मैकेनिकल डिप्लोमा है या कोई टेक्निकल उसकी एजुकेशन है या कोई इलेक्ट्रिकल डिप्लोमा है, तो उनको कर्जे इशू जो है। बाकी लोग जो है उनको ये कहा जाए कि ठीक है आप स्किल सीख के आए तो हम आपको कर्जा दे देंगे। उसमें मैं समझता हूँ जैसे पाकिस्तान गवर्नमेंट जो है वो ये भी पैसे मेरे हिसाब से ज़ाया हो रहे हैं, जो पनाहगाहें जो हैं वो अपने मुख्तलिफ शहरों के अंदर खोली हुई हैं कि ठीक आएँ, खाना खाएँ, सोएं और आराम करें, उन लोगों को भी। और ये भी कौम के पैसे का ज़िया है बहुत बड़ा, तो उसमें हम ये कर सकते हैं कि वो जो लोग जिनको पनाहगाहों में आपने पनाह दी हुई है, ठीक है पनाह दें, लेकिन आप उनको साथ ये खबरदार करें, उनको साथ ये लाजम करें कि ठीक है हम आपको खाना दे रहे हैं, आपको राइस दे रहे हैं, आप ये 6 महीने का टाइम है आपके पास, तो आप 6 महीने को काम सीखें। अगर आप वो काम सीख के नहीं आएंगे तो हम आपको ये पनाहगाह से निकाल देंगे। और 6 महीने बाद अगर वो आदमी जो है वो स्किल्ड हो जाता है या कोई ना कोई काम सीख लेता, तो फिर वो जो नौजवान पाकिस्तान प्रोग्राम है उसके मदद रख के आप उसको उसकी स्किल के मुताबिक कर्जा दें, तो चीज़ों को इंटीग्रेट करें। तो ये मैं समझता हूँ कि एक अच्छी ऑप्शन है कि इसके थ्रू आप जो अनस्किल्ड लेबर है, गो कि आप वो यूथ हो या आपका पीपल बिटवीन 40 to 50 हो या 50 to 60 भी हो, तो उनको मतलब कि आप उनकी एज, उनकी स्किल और उसके मुताबिक जो है लोन इशू करें, ताकि मुल्क के जो बड़े कीमती रिसोर्स है जो उसका अच्छे से अच्छा इस्तेमाल किया जाए। तो इसी तरह अगर आप थोड़ा सा देखा जाए, एक और जो खबर मेरे पास गुजरी, और उसमें भी जो सबसे बड़ी बात जो है कि अब तो मेरा ख्याल है कि हमें अपने हर सेक्टर के अंदर रिफॉर्म जो है वो लेके आने की ज़रूरत है। और आपकी जो टीम जो इकनॉमिक इक़्तिसादी काउंसिल है जो माशाल्लाह वो हमारे इशूल लिबास साहब बड़े अच्छे आदमी हैं, बहुत अच्छा काम किया, उन्होंने एक बहुत अच्छी बुक लिखी है। तो उस बुक को प्रैक्टिकली कब वो मतलब उसकी इम्प्लीकेशन हमें नजर आएंगे, कब वो रिफॉर्म जो हम आप हर की जाएंगे। आपको पता है कि अब आपको एग्रीकल्चर सेक्टर, सर्विसेज सेक्टर, इंडस्ट्रियल सेक्टर, इवन स्मॉल मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर या जो भी आपके जितने सेक्टर हैं इकॉनमी के, उन सारों के अंदर रिफॉर्म्स का होना बहुत ज़रूरी हो गया। और अब तो जो वर्ल्ड बैंक उसने ये पब्लिश कर दिया कि पाकिस्तान मुआशी इस्लाहात पर सियासी मुफाहमत के बगैर शरह नमू में देर पा इजाफा नहीं कर सकता। इसका मतलब ये है कि हम अब लॉन्ग टर्म के हमारी अंदर जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो भी लिंक है रिफॉर्म्स के साथ। और इसका मतलब अब ये भी है कि इन्फ्लेशन अगर आपने उसको लो करना है या उसको आपने रिड्यूस करना है तो वो भी लिंक होगा आपके रिफॉर्म के, जिसको हम गवर्नेंस कहते हैं। अगर आपने इंप्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ानी है इन्वेस्टमेंट के थ्रू, तो वो भी ज़ाहिर सी बात है रिफॉर्म्स क्या है। रिफॉर्म्स आपको लेके आनी पड़ेंगी ट्रेड सेक्टर के अंदर, रिफॉर्म्स आपको लेके आनी पड़ेंगी एक्सपोर्ट सेक्टर के अंदर, एक्सपोर्ट डाइवर्सिफिकेशन की फॉर्म में रिफॉर्म्स आपको लेके आनी पड़ेंगी, ओवरऑल इकॉनमी के अंदर रिफॉर्म्स आपको लेके आनी पड़ेंगी, आपको फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर। तो हर सेक्टर जो है, इवन के अब जो इंफ्रास्ट्रक्चर है आपका, रोड इंफ्रास्ट्रक्चर है आपका फाइनेंशियल इंफ्रास्ट्रक्चर है आपका, डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर है, तो इन सारे सेक्टर्स के अंदर जब तक रिफॉर्म्स नहीं लेके आएंगे उस वक्त तक मेरा नहीं ख्याल गवर्नमेंट जो है बेहतर से बेहतर सम्राट जो है इकोनॉमिक ग्रोथ को आम लोगों तक पहुँचा पाएगी। जी, तो अब जो लास्ट क्वेश्चन जो मेरे पास है, बल्कि 2-3 क्वेश्चन का मजमूआ है ये, तो मैं इसी पोर्शन के अंदर इसको ख़त्म करने की कोशिश करूँगा कि नई डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक की माहाना तनख्वाह 18,60,000 रुपये है। इसमें 1,70,000 का मोबाइल डाल लें आप, इसमें जो 600 लीटर पर मंथ कंजम्पशन है वो डाल लें आप, गाड़ी के पैसे भी डाल लें, इसके अंदर जो माहाना फिर उनको हाउस रेंट दिया जाएगा वो भी डाल लें, फिर कुछ मुलाजम जो है वो भी डाल दें। ये करते कराते हमें तकरीबन 25-26 लाख में पड़ जाएंगे। ये बड़ी अच्छी बात है कि माशाल्लाह इतनी बड़ी पोस्ट के ऊपर बड़ी इंटेलिजेंट ख़वातीन जो है वो मुल्क की माशियत में कंट्रीब्यूट कर रही हैं। और मैंने इनका प्रोफाइल देखा, माशाल्लाह अच्छा खासा एक्सपीरियंस है इनका कॉर्पोरेट सेक्टर या फाइनेंशियल सेक्टर की जो हम बात करें उसमें, और ये पहले CEO थी उसकी UBL की। तो मेरा जो क्वेश्चन थोड़ा सा इनसे आगे है, और मैं ये भी समझता हूँ कि पाकिस्तानी इकॉनमी के लिए एक बड़ी अच्छी खबर है कि ख़वातीन जो हैं अब अपनी स्किल जो है वो बड़े धड़ल्ले के साथ जो है मुल्की खिदमात के लिए पेश कर रही हैं। लेकिन अगर थोड़ा सा पीछे जाएं, अब आज से 2-4 माह पहले जब बाकर रजा साहब जब उनकी आमद की खबरें चल रही थी, तो उस वक्त वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब ने ये बात कही थी कि बाकर रजा पाकिस्तानी सपूत है और पाकिस्तानी बच्चा है और बड़ी कम तनख्वाह के ऊपर जो है वो पाकिस्तान
की खिदमत करना चाह रहा है। तो देखें अगर इनका ओवरऑल में कैलकुलेट करें तो इनकी 25-26 लाख तनख्वाह बन जाती है, तो इसका मतलब जो गवर्नर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान उनकी तनख्वाह तो इससे कहीं ज़्यादा होगी। तो क्या चलो हम ज़्यादा नहीं कहते, हम 30 लाख की बात करें तो क्या शाह महमूद कुरैशी साहब के लिए 30 लाख रुपया एक बंदे की तनख्वाह होना क्या छोटी रकम है? मेरा नहीं ख्याल कि इससे आधे पैसे भी उनको IMF में जो नौकरी करने के मिलते होंगे। तो खुदारा हमें वो जो सही फैक्ट्स हैं वो बताए जाएँ। और एक तरफ जो आपका प्रोफेसर है जो जिसको कौम का ममार कहते हैं, उसकी तनख्वाह देखें, उसके लिए आपके पास पैसे नहीं है, उसके लिए TTS आपने मुतारफ करवाया, उसके लिए अपने BPS मुतारफ करवाया और बड़ी कम सी तनख्वाह। और आजकल प्रोफेसर जो है बेचारा बड़े मंदे के हालात उनके चलने, लेकिन उस तरफ किसी बंदे की तवज्जो नहीं है। लेकिन कॉर्पोरेट सेक्टर जहाँ आपकी मर्जी के लोग हैं, आपकी मर्जी के लोगों को लाना चाहते हैं, वहाँ तनख्वाहें जो हैं उसका बेदरेग जब इस्तेमाल कर रहे हैं। और ये बाकायदा की तनख्वाह जो कैबिनेट से ये उसका अप्रूवल आया और उसके बाद जो है वो तनख्वाह दी जाती है इन लोगों को। तो दूसरी तरफ देखा जाए तो गवर्नमेंट ने जो एक और जो अच्छा काम जो कर रही है और उसको थोड़ा सा हम देखें, जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर CPEC के बारे में वो बातें हो रही हैं। और जहाँ तक CPEC का क्वेश्चन है, मैं ये समझता हूँ कि ये वो मनसूबा है कि जिसके बारे में शुरू में पाकिस्तान को बहुत बड़ा क्रिटिसिज्म जो बर्दाश्त करना पड़ा। और वक्त के साथ साथ CPEC की जब अहमियत का अंदाज़ा हुआ पाकिस्तान के पड़ोसी ममालिक को, तो फिर उन्होंने ना सिर्फ उसके अंदर अब शामिल हो रहे हैं कुछ ममालिक, जो कुछ ममालिक शामिल हो चुके हैं, बाकी ममालिक भी शामिल होना चाहते हैं। और जो हमारे बड़े ख़ास पड़ोसी ममालिक हैं उनके तो पेट में उस वक्त बड़े मरोड़ उठ रहे थे और उन्होंने क्या किया कि और बड़ा उनको इस चीज़ का वो दुख भी था कि पाकिस्तान इतने बड़े मनसूबे का हिस्सा क्यों बन रहा है। कि इसमें कोई शक वाली बात नहीं है कि CPEC पाकिस्तान के लिए गेम चेंजर साबित होगा। और वक्त के साथ ही आपको पता चलेगा कि वो CPEC की वजह से पाकिस्तान जो है उसकी जोग्राफियाई जो है जियोग्राफिकल इंपॉर्टेंस वो किस हद तक बढ़ जाएगी। तो वो पड़ोसी मालिक मैं तो बता रहा था कि जिनके पेड़ में मरोड़ उठते थे, उन्होंने क्या किया, इस मनसूबे को रोकने के लिए अपनी हद तक जो कोशिशें की और रुकावटें डाली। लेकिन हमारी क़यादत के बर वक्त इनिशिएटिव्स और बर वक्त एक्शन से हमने ना सिर्फ उन रुकावटों को दूर किया, बल्कि जो CPEC का मनसूबा है अपनी मंजिल की तरफ रवां दवा है उसी रफ्तार के साथ। और एक और जो बड़ी बात बताऊं, देखें जनवरी से ऑनवर्ड आप देखें तकरीबन 8वां महीना चल रहा है और उसकी कोरोना की वजह से पूरी वर्ल्ड इकॉनमी जो सुस्त रवि का शिकार है। लेकिन पाकिस्तान में CPEC का मनसूबा जो अपनी उसी रफ्तार से चले, इसमें किसी किस्म की कमी जो नहीं दिखने में। और गवर्नमेंट जो है विद द पैसेज ऑफ टाइम जो है वो इसमें और नए मनसूबे ऐड करती जा रही है। अगर कल की खबरों में देखें तो ML1 का मनसूबा रेलवे जो है उसको शामिल किया, जिसके बारे में कहा जा रहा है कि 160 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से रेल जो है वो इसके वो ऐड कर दिया अपनी रोड इंफ्रास्ट्रक्चर की फॉर्म में। तो मेरा ख्याल है कि थोड़ा हमें चाइना से इसके मामले में हेल्प ले लेनी चाहिए कि वहाँ तकरीबन जो ट्रेनें हैं उससे दुगनी रफ्तार में चल रही हैं। तो हमें बजाय कि 160 जो का मनसूबा शुरू ही करने जा रहे हैं, तो फिर क्यों ना चाइना से हेल्प लेके जो तेज़ रफ्तार ट्रेनें हैं उनको भी साथ लॉन्च किया। और साथ जो बड़ी अच्छी बात गवर्नमेंट ने ये की कि हम इक़्तिसादी जोन जो हैं उसको भी साथ हम शामिल कर रहे हैं, बड़ी अच्छी बात है। लेकिन मैं एक तरफ थोड़ा सा गवर्नमेंट की वो याद दिलाता चलूँ कि जब मोटरवे का मनसूबा पाकिस्तान में शुरू हुआ था, शुरू में ये भी कहा गया था ये इंडस्ट्रियल स्टेट्स जो हैं वो उनको हम मोटरवे के साथ लिंक करें या मोटरवे के इर्द गिर्द जो इंडस्ट्रियल स्टेट्स बनाएंगे। लेकिन जब मोटरवे का मनसूबा मोटरवे बन गई, शायद पता नहीं इंडस्ट्रियल स्टेट्स वाले जो बात थी वो खटाई में चली गई। तो ये थोड़ा श्योर कर लें कि वो जो इक़्तिसादी जोन आपने लिंक करने हैं वो प्रॉपरली उसको लिंक किया जाए, उसके जो क्रेडेंशियल्स हैं उसके साथ मिलकर जो उसके लवाजमात हैं उसके भी हमें तैयारी करनी चाहिए। और उसमें मैं सबसे ज़्यादा जो गवर्नमेंट की तवज्जो है उस तरफ दिलाना चाहूँगा कि वो हमारी जो अनस्किल्ड लेबर है या हमारी जो लेबर है उसकी खपत ज़्यादा से ज़्यादा होनी चाहिए। और हमें उसकी तैयारी आज ही कर लेनी चाहिए कि CPEC की ज़रूरियात के मुताबिक गो के हमें अपनी लेबर को ट्रेन करना है या हमारी यही लेबर जो है वो काम दे जाएगी। तो ये सारी चीज़ें जो हैं उसके अंदर हमें तवज्जो से मॉनिटर भी करने की ज़रूरत है उस मनसूबे को। और मैं समझता हूँ कि आज का दौर जो है ये तो इंफ्रास्ट्रक्चर की डेवलपमेंट का दौर है। आपका इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप्ड है तो आप दुनिया में राज करते हैं। और ये सारी चीज़ जो है वो चाइना देखें, आपको ये सारी चीज़ें नजर आएंगी को उन्होंने डिजिटली अपने आप को इम्प्रूव किया, उन्होंने रोड्स की फॉर्म में इम्प्रूव किया, उन्होंने अगर आपकी एयर ट्रैफिक उस फॉर्म में उन्होंने इम्प्रूव किया, उन्होंने फाइनेंशियल सेक्टर जो है या फाइनेंशियल इंफ्रास्ट्रक्चर उस फॉर्म में अपने आप को इम्प्रूव किया, फिजिकल फॉर्म में इम्प्रूव किया। फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर की बात कर रहा हूँ तो इसका मतलब कि पाकिस्तान को भी डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर काम करने की जरूरत है, फाइनेंशियल इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर काम करने की जरूरत है, रोड इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर काम करने की जरूरत है, फिर फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर काम करने की जरूरत है। और ये सारी चीज़ें होंगी कैसे, रिफॉर्म्स के, जिसको हम गवर्नेंस कहते हैं। तो जब तक गवर्नेंस जो है इकॉनमी के अंदर नहीं आएगी, रिफॉर्म्स इकॉनमी के अंदर नहीं आएंगी, तो मेरा नहीं ख्याल कि हम इन मनसूबों से उस तरह से प्रॉपरली फ़ायदा उठा पाएंगे। तो जो लोकल मार्केट के अंदर आपकी लेबर अवेलेबल है उसको खुदारा फिर से मैं ये आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ
کہ توجہ دلا رہا ہوں کہ اس جو آپ کو پاکستان کے اندر جو پاکستان اپنے گولڈن ایج سے گزر رہا ہے، یوتھ کی فارم میں اس کا پراپرلی استعمال کیا جائے سی پیک کے اندر، تاکہ ملک کے اندر روزگار جو پیدا ہو سکے، اور اس سے ظاہر سی بات ہے روزگار پیدا ہوگا، اس سے ڈومیسٹک پروڈکشن جو ہے. اور جہاں تک ایک اور جو بات میں توجہ دلاتا چلوں گورنمنٹ کی، وہ یہ کہ موٹر ویز کو بھی ساتھ لنک کیا جائے سی پیک کے ساتھ، تاکہ آپ کے لیے آسانی ہو کہ آپ آؤٹ آف بارڈر جو وہ بھی تجارت کریں اور ملک کے اندر جو ہے وہ بھی تجارت کریں. تو میرے دوستوں اپنا اور اپنے اہل خانہ کا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.